अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो सुबह के पौने 4 बज रहे हैं और मुझे नींद नहीं आ रही है, बहुत सारी परेशानियाँ हैं, टेंशन है, तो मैंने सोचा आप लोगों से बात करूँ। बहुत सारी बातें हैं जो पेंडिंग है, रमज़ान से रिलेटेड है, तो चलिए बात करते हैं। तो सुबह के 4 बज रहे हैं और फ़जर की अज़ान होने में अभी टाइम है, तो मैंने रमज़ान की तैयारियाँ की, बहुत सारी लिस्ट बनाए और मैंने उस लिस्ट को पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है कि मुझे क्या-क्या करना है। मैंने उर्दू में लिखा है क्योंकि मुझे उर्दू में लिखना पसंद है और कभी-कभी तो मौका मिलता है तो ऐसी बातें उर्दू में ही लिखती हूँ और मैंने नोट किया है कि मुझे क्या-क्या करना है। मैंने सोचा मैं आपसे भी शेयर करूँ कि आप लोग क्या-क्या कर रहे हो और आप लोग को इन बातों पे ध्यान ज़रूर देना चाहिए, जो मैं लिख चुकी हूँ और मैं इसे ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों से ताकि अपनी ज़िंदगी में, अपने वक़्त में, अपने रूटीन में आप लोग भी इसे शामिल करो और बेहतरी हासिल करो। बेशक रमज़ान एक ऐसा महीना है जो अल्लाह ताला का महीना है, मुहर्रम और रमज़ान का महीना अल्लाह को बहुत पसंद है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शाबान के बाद जो रमज़ान का महीना है वो अल्लाह ताला की तरफ से इस कदर रहमत वाली महीना है कि इसका एक दिन और एक रात हज़ारों दिनों और रातों से भी बढ़कर है और अफ़ज़ल है। तो इस रात और इस दिन वाले महीने की अज़मत को एक्सेप्ट करो। रमज़ान आने वाला है तो इस रमज़ान को एक्सेप्ट करो और इसका इस्तक़बाल करो, ऐसे महीने का, ऐसे वक़्त का। तो अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान में खुशूसी दिल से मोहब्बत के साथ, ईमान के साथ रोज़ा रखने की, तरावी पढ़ने की, इबादत करने की, नफ़िल और तहज्जुद और सुन्नत पे अमल करने की तौफ़ीक अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो अल्लाह के महीने की तैयारी करना भी इबादत में से एक इबादत है। तो मैंने जो रूटीन बनाया है उसमें मैंने रमज़ानुल मुबारक की ख़ास तैयारियां करके मैंने डायरी बनाया है और ये डायरी मैंने सोचा कि आप लोगों से भी शेयर करूं। पिछले रमज़ान को मैं खाला अम्मी के यहाँ थी और खाला अम्मी का माहौल बहुत अच्छा था, पूरे घर में लोग हैं तो हम बहुत इंगेज रहते थे। शहरी के टाइम इफ्तार के टाइम हम लोग तैयारियां करते थे, मैट बिछाते थे, पूरा चटाइयाँ बिछती थी और हम लोग बेल का शरबत बनाते थे। तो बहुत सारी अ, यादें हैं पिछले रमज़ान की। वैसे हर रमज़ान खूबसूरत गुजरा है लेकिन अम्मी के नहीं रहने के बाद, अम्मी तो दिल्ली थी, आयत भी दिल्ली थी, तो इन लोगों के ना रहने के बाद मेरा सबसे अच्छा रमज़ान खाला अम्मी के यहाँ गया क्योंकि खाला अम्मी बुला ली थी और भाभी ने, बाकी लोगों ने मुझे कोई काम ही नहीं करने दिया। तो इस वजह से मैं रात में भी जग जाती थी, तहज्जुद भी पढ़ लेती थी, 12 रिकात 8 रिकात, तो इस तरह से कम तो तहज्जुद होते ही नहीं थे और फिर सलातो तस्बीह भी पढ़ लेती थी, बहुत सारे नफिल भी पढ़ लेती थी, जो क़ज़ा है वो भी अदा कर लेती थी, तस्बीह तो बेशुमार गिन लेती थी। तो मैं यहाँ पे तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, लेकिन ऐसा वक़्त मिलता है ना जब आपको सुकून से छोड़ दिया जाता है इबादत करने के लिए, तो वो वक़्त बहुत कम मिलता है। अम्मी भी यहाँ बहुत सपोर्टिव है रमज़ान में, हम लोगों को छोड़ देती हैं अगर हम लोग कुरान शरीफ नमाज़ पढ़ते रहते हैं, लेकिन इफ्तारी के टाइम में तो करना पड़ता है ना। लेकिन वहाँ नहीं होता था कि भाभी वहाँ ना कहती थी कि नहीं आपको कुछ नहीं करना है और भाभी सारा काम करती थी। इस वजह से मुझे बहुत सारा टाइम मिल जाता था नमाज़ पढ़ने के लिए और सहरी के वक़्त मैं 12 बजे 11 बजे ही उठ जाती थी। उसके बाद से वज़ू किया, कुरान शरीफ पढ़े, फिर तहज्जुद पढ़ना शुरू कर देती थी और फिर 3 बजे तक, जब तक सहरी का टाइम नहीं होता था। क्योंकि थोड़ा बहुत तो खाने होते थे और भाभी जो भी बनाना होता, गरम करना होता था वो कर लेती थी। तो उनके साथ ये होता था कि वो कहती थी नशरीन आप पढ़िए जितना पढ़ना है आपको, और उनको नमाज आता है लेकिन वो उतनी मतलब मदरसा से वो नहीं पढ़ी हुई है तो कुरान शरीफ वगैरह उनसे बहुत नहीं हो पाता, नहीं चल पाता है। तो फिर भी वो आयत पढ़ती हैं, नमाज पढ़ती हैं और ऐसे में मैं बहुत मिस करती हूँ उन्हें। अल्लाह उनको खुश रखे, हर मुश्किल आसान करे उनकी। और खाला अम्मी बहुत मिस करती हैं कि नाज़रीन जब थी तो बहुत अच्छा रमज़ान गुजरा, बड़ी इबादत की, मज़ा आ रहा था इबादत करने में। जब सब लोग जगते रहते हैं, लाइट होती हैं तो हम लोग, कभी मेरी बहन और हम लोगों में नमाज में खोजा खोजी होती थी,
3-4 नमाज होते थे और हम लोगों को एक वक्त में मिलता ही नहीं था। हम लोग सारे नमाज पढ़ते थे और सारे लोगों को ज़र नमाज की ज़रूरत होती है और सब घंटों घंटों रहते थे ज़र नमाज पे। तो वो सब सारी चीज़ें बहुत याद आती हैं। तो चलिए बात करती हूँ रमज़ानुल मुबारक की ख़ास तैयारियों में मैंने क्या नोट किया है उस बारे में। तो जो लिस्ट है मैं उसके बारे में आपसे बताती हूँ कि मैंने क्या क्या नोट किया है और आप लोग भी ज़रूर इस पे अमल करें। यकीनन आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के पास अपने अपने हिसाब से टाइम होगा, अपने अपने लोग मशरूफ़ होते होंगे और बहुत अलग अलग आप लोग के प्लान होंगे, आप लोग क्या क्या सोच रखे होंगे। लेकिन उसमें अगर मेरा प्लान अच्छा लगे तो आप लोग ज़रूर इसे शामिल कीजिएगा और मुझसे भी शेयर कीजिएगा कि आप लोग क्या क्या करने वाले हो रमज़ान को। तरावी के बाद आपका क्या प्लान होता है, आप क्या-क्या करते हो और सेहरी के टाइम आप कब उठ जाते हो और क्या प्लान होता है, क्या कुछ करते हो रमज़ान में ख़ास, तो वो ज़रूर बताइएगा, मैं भी फ़ॉलो करूँगी। तो सबसे पहले जो मैंने अपने नोटबुक में लिखा है वो सबसे पहला नंबर ये है कि अपने कमरे की मैं साफ़-सफ़ाई करूँगी, अभी से ही। जहाँ पे मैं नमाज़ पढ़ने का नियत कर रही हूँ, इबादत करने की जगह ढूँढ रही हूँ, तो उस जगह को मैं क्लियर करूँगी, साफ़ करूँगी ताकि उस वक़्त मुझे डिस्टर्बिंग ना हो, उस वक़्त रोज़े की हालत में रहेंगे और उस वक़्त हम चाहेंगे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर पाएँ, तो अभी से वो जगह क्लियर कर लेना है, साफ़ कर लेना है जिस जगह पे इबादत करना है। और अगर आप लोगों ने नहीं किया तो आप लोग भी इसमें तो आप लोग भी इस बात पे ज़रूर गौर कीजिएगा, उस जगह को साफ़-सुथरा कर लीजिए, क्लीन कर लीजिए, वहाँ पे कोई सामान रखी हुई है पहले से, जिस जगह पे आप इबादत करना चाहते हो और ऐसी जगह तो ज़रूर चुन लीजिए जहाँ पे आपको सुकून से इबादत करना है। सुकून से इबादत करने का मतलब कि जब रात में आप जग के वज़ू कर के बैठो इबादत करने के लिए तो घंटों तक कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो, आपके आगे से, आपके पीछे से गुज़रने वाला कोई ना हो। ऐसी जगह होनी चाहिए, मुझे ऐसी जगह बहुत पसंद है। मैं ऐसी जगह पे इबादत करती हूँ, जब मुझे रोना आता है तो मैं रोती हूँ, जब सजदे में मुझे रोना आता है तो मैं रो लेती हूँ। तो मैं नहीं चाहती कि कोई मुझे डिस्टर्ब करे, कोई मुझे देखे कि रो रही है ये वो। अल्लाह का मामला आपका मामला होता है, रूह से होता है, किसी और की डिस्टर्बिंग होती है तो फिर दिक्कत होता है। ये एहसास होने लगता है कि अरे बंदा देख रहा है, कोई देख रहा है, कोई देख रहा है, तो आप थोड़ा-सा हिचकिचाने लगते हो और इबादत में हिचकिचाना नहीं चाहिए। इबादत दिल खोल के करनी चाहिए क्योंकि अल्लाह के लोगों से क्या हया करना है, अल्लाह की इबादत करनी है तो लोगों से क्या हया करना। तो ऐसे वक़्त, ऐसे लम्हात में आप सबसे पहले ये काम करें कि अपने उस घर को, उस जगह को साफ़ कर लें, जिस जगह पे आपने इबादत करना है, जिस जगह को आप कम्फ़र्ट फ़ील करके इबादत के लिए उस जगह को सेलेक्ट करते हैं, उस जगह पे आप अक्सर इबादत करते हैं और आपको लगता है कि पिछले रमज़ान आपने यहाँ पे किया तो अभी भी कर सकते तो अभी भी कर लीजिए। जगह चेंज हो गई तो कोई बात नहीं, फिर भी हर इंसान के घर में कुछ ऐसे जगह तो होते हैं ना जो कम्फ़र्ट होता है, जहाँ पे सुकून से आप रह सकते हैं, तो वैसी जगह चुन लीजिए। तो ये तो हो गया कि मैं अपने घर के किसी कोने को साफ़ करूँगी, वैसे तो पूरे घर को साफ़ करूँगी नंबर 1, नंबर 2 कि एक कोना ऐसा सेलेक्ट करूँगी, एक जगह ऐसा सेलेक्ट करूँगी जहाँ पे मैं इबादत कर सकूँ सुकून से और उस जगह पे मैं अपना पकड़ बनाऊँगी कि यहाँ पे मुझे रहना है। रमज़ान में तहज्जुद पढ़नी है, नफ़िल पढ़ने हैं, सलात व तस्बीह पढ़नी है, जितनी इबादत हो सके मैं करूँगी। तो ये जगह है। और तीसरा मेरे रूटीन में ये रहेगा जो मेरे मतलब नोटबुक में है वो ये है कि मैं एक बॉक्स लूँगी, एक डब्बा लूँगी जिसमें मैं सेविंग करूँगी रमज़ान के नाम से और उस पैसे को मैं उन लोगों के लिए खर्च करूँगी जिनको मैं ईद के लिए या रमज़ान में कुछ इफ्तारी के लिए दे सकूँ और उनको डोनेट कर सकूँ, उनकी खुशियों में शामिल हो सकूँ और उनके इफ्तारी के लिए मैं कुछ कर सकूँ तो मैं ऐसे बॉक्स सेविंग नाम से रमज़ान सेविंग नाम से ऐसे बॉक्स तैयार करूँगी जिसमें मैं ऐसे नियत से इस नियत से पैसे रखूँगी कि मैं इसको रमज़ान में ही ऐसे लोगों के लिए यूज़ करूँगी जिनको ज़रूरत होगी और जिनकी खुशी के लिए मैं कुछ कर सकूँ। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये चीज़ है मेरे लिए, ये तीसरा है। और चौथा ऐसी चीज़ें हैं चौथा भी बहुत इम्पोर्टेंट है, वैसे तो सारे इम्पोर्टेंट है लेकिन कुछ-कुछ है जो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ कि मैं इसको ज़रूर फ़ॉलो करूँगी, ज़रूर फ़ॉलो करूँ। बाकी चीज़ें छूट भी जाए लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि कुछ भी ना छूटे। तो चौथी चीज़ ये है
کہ میں اپنے خاندان والوں کے ساتھ افطاری کرنا چاہتی ہوں، دعوت دینا چاہتی ہوں۔ تو یہ ہے کہ مجھے موقع ملے، اللہ تعالیٰ نے حیات دیا اور زندگی رہی رمضان میں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے رمضان میں زندگی دے، عبادت کرنے کا موقع دے، تو میں اپنے خاندان والوں کو، اپنے آس پاس والوں کو افطاری میں ضرور انوائٹ کروں گی۔ ان کی افطاری میں انوائٹیڈ ہوں گی تو ضرور جاؤں گی اور اپنا حسین پل وقت گزاروں گی افطاری کے ساتھ، اور جو بھی شکوے گلے ہو، آپس میں اختلافی ہو، وہ سارے معاف کروں گی اور معافی بھی مانگوں گی انشاءاللہ۔ تو یہ چیزیں ہیں رمضان کی تیاری میں، یہ چوتھی چیز ہوگی۔ اب پانچویں چیز میں آپ کو بتاتی ہوں۔ پانچویں چیز ہے کہ یہ بہت خوبصورت چیز ہے۔ پانچویں چیز خوبصورت اس لیے کہ میں نے قرآن شریف کے بہت سارے سورہ کو سوچا ہے کہ یاد کروں گی، تو یہ میں رمضان میں کروں گی کہ خالی ٹائم میں اگر مجھے لگے کہ چھوٹے چھوٹے سورہ ہے جسے مجھے یاد کرنا چاہیے، تو وہ سارے موسٹ امپورٹنٹ سورہ جو مجھے یاد کرنے ہیں وہ رمضان میں ایک وقت بناؤں گی اور ان سورہ کو یاد کروں گی۔ آپ لوگ بھی کوئی ایسا سورہ ہے جو آپ لوگ خالی ٹائم میں ایسا سوچتے اف یاد کرتے، تو رمضان میں ضرور یاد کیجیے۔ چاہے دوپہر میں، دن میں آپ یاد کر سکتے ہیں، جو بھی ٹائم ہوتا ہے نماز کا، ظہر سے پہلے آپ کر سکتے ہیں اور رات میں آپ کر سکتے ہیں۔ تو سہیلیاں اپنی ڈائری میں جو 5واں نمبر میں رمضان المبارک کی تیاریوں میں لکھا ہے وہ یہ ہے کہ جو قرآن شریف کی سورہ آپ کو بہت پسند ہے، ویسے تو قرآن شریف کی ہر سورہ پیاری ہے، لیکن جو سورہ آپ کو دل کرتا ہے کہ کاش اسے میں یاد کروں اور اسے ترجمہ کے ساتھ پڑھوں، تو ایسے سورہ کا لسٹ بنائیے، ایسے سورہ کو پڑھیے جہاں آپ کو لگتا ہے کہ یہ یاد کرنا بھی چاہیے مجھے مزوانی، تو آپ یاد بھی کیجیے۔ تو ایسی لسٹ بھی میں نے بنائی ہے، جو سورہ مجھے بہت پسند ہے اس سورہ کو میں ترجمہ کے ساتھ پڑھوں گی بھی اور یاد کرنے۔ اور چھٹا نمبر موسٹ امپورٹنٹ، کثرت سے استغفار کرنا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا، گناہوں کی معافی مانگنا، اللہ تعالیٰ سے اس قدر رجوع ہونا کہ اللہ تعالیٰ تو بس راضی ہو جائے اس رمضان، تو بس مجھے معاف کر دے، ہر اس گناہ کو جو میں نے جان بوجھ کے کیا، جو انجانے میں کیا، جو یاد ہے جسے بھول چکی ہوں، ایسے گناہ کو معاف کر دے، کیونکہ پتہ نہیں اتنی خوبصورت دن، اتنے خوبصورت مہینے، اللہ کا پاک اور معتبر رمضان کا مہینہ ہاتھ آئے نہ آئے، پتہ نہیں کب موت آ جائے، پتہ نہیں کب دنیا کا کھانا پانی ختم ہو جائے ہمارے لیے اور موت کا فرشتہ آ کر کے کہے کہ چلو اب تمہارا وقت ختم ہو گیا دنیا سے۔ تو وہ پل آپ کو یاد رکھنا ہے، اس رمضان کو آخری رمضان سمجھ کر کے عبادت کرنی ہے، تو استغفار کرنا ہے کثرت سے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے اور کوشش کرنی ہے کہ اس پہ قائم رہے، اس گناہ کی توبہ کرنے کے بعد بھی آپ اس گناہ کی طرف کبھی قدم نہ بڑھائے، اور کبھی غلطی سے اگر بڑھ گیا، بھولے چکے، تو پھر استغفار کرنا، اللہ سے پھر امید رکھ کے معافی مانگنی ہے، لیکن یہ چیزیں بار بار نہیں کرنی۔ گناہ کا مطلب، معافی کا مطلب، توبہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ اسے چھوڑ دیں تو چھوڑ دیں، اور اگر آپ چھوڑ کے پھر جاتے ہیں تو ایسے میں اللہ پاک پھر اس بندے کو معاف نہیں کرتا۔ جو بندہ معافی مانگتا ہے پھر اسی گناہ کو کرتا ہے، پھر معافی مانگتا ہے پھر اسی گناہ کو کرتا ہے، اور یہ سوچتا رہتا ہے کہ اللہ تو معاف کر ہی دے گا۔ تو اس نیت سے اگر آپ گناہ کرتے یا ہو جاتا ہے اور یہ نیت رکھتے ہیں تو آپ کے گناہ کی معافی نہیں ملے گی۔ ایک وقت آئے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل پہ مہر لگا دے گا، پھر آپ کو کوئی نہیں۔ 8واں جو لسٹ ہے، اس لسٹ میں میں نے جو بنایا ہے نوٹ، وہ یہ ہے کہ اپنی حاجت، اپنی ضرورت اور اپنی خواہشوں کی جتنی بھی لسٹ ہے، جس کو چاہتی ہوں کہ پورا ہو جائے، چاہے وہ صحت کے حوالے سے ہو، مال اور دولت کے حوالے سے ہو، امی کی صحت کے حوالے سے ہو، بھائی بہن کے نصیب اور صحت کے حوالے سے ہو، کاروبار کے حوالے سے ہو، جو بھی چیز ہے، جس خواہش مند میں آپ ہو کہ یہ چیزیں میری پوری ہو جائے، تو اپنے حاجت کو اللہ تعالیٰ کے یہاں پہ پریزنٹ کرنا ہے، رکھنا ہے، اور اس کو مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس پاک اور معتبر رمضان کے مہینے میں ہماری اس دعا کو قبول کر لے، کیونکہ قبولیت کا جو چانس ہے نا رمضان میں بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ 7واں نوٹ لائن آپ ضرور یاد رکھیں، آپ کو اپنی ضرورتوں کو، حاجت کو
رمضان میں اللہ کو راضی کرنا ہے اور مانگنا ہے، انشاءاللہ اللہ پورا کرنے والا ہے، پورا کرے گا۔ اور 8واں ہے بہن بھائی، رشتے دار، دوست، احباب اور وہ لوگ جو مر چکے ہیں، دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان لوگوں کے لیے دعائیں کرتے رہنا ہے، ان لوگوں کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہنا، اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے رہنا ہے کہ ان لوگوں کے قبروں میں کسی بھی طرح سے عذاب ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی معافی انہیں دے دے۔ اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا ہے، بہت بخشنے والا ہے، بہت بڑا ہے رحم کرنے، تو اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرے۔ ان کی قبر میں کسی بھی طریقے کا عذاب ہے، کسی بھی طرح کا ہے، تو اللہ اس کی معافی اسے دے دے اور ان کو اچھا مرتبہ عطا کرے، جنت میں اعلیٰ درجہ عطا کرے اور ان کو قبر عذاب سے نجات عطا کرے۔ تو یہ دعا کرنا ہے۔ یہ ہے 8واں لسٹ جو میں نے نوٹ بنائے ہوئے ہیں، اور یہ میں ہمیشہ ہر دعا میں کرتی ہوں، اور آپ لوگ بھی ضرور اپنوں کو، ہر مسلمان کو یاد رکھیے۔ جو لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں وہ لوگ خواہش مند ہوتے ہیں کہ کاش میری زندگی لمبی ہوتی اور مجھے رمضان کا مہینہ مل جاتا اور میں اللہ کو اس مہینے میں راضی کر لیتا، بہت نیکیاں اکٹھا کر لیتا۔ اور رمضان کی خواہش مند اس قدر ہوگی جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں، تو ہم لوگ دنیا میں ہیں تو ہم لوگوں کو اس نعمت کا شکر گزار ہونا ہے اور ان لوگوں کو بھی شامل کرنا ہے اس نعمت میں جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں۔ ان لوگوں کے پاس اب کوئی راستہ نہیں ہے رمضان کو پانے کا، تو ہمیں ان کی مغفرت کے لیے ہر حال میں دعا کرنا ہے، ہمیشہ دعا کرنا ہے۔ تو یہ 9واں ہو گیا۔ اور 10واں سب سے امپورٹنٹ، جو میں پہلے بھی آپ کو بول چکی ہوں کہ اس رمضان کو اپنی زندگی کا آخری رمضان سمجھے، اس رمضان کو اس طرح جیے، اس طرح عبادت میں مشغول کر لے، اپنے آپ کو اس طرح انبلٹ کر لے اس رمضان میں، اس طرح گھل مل جائے کہ آپ کو لگے کہ زندگی کا یہ آخری رمضان ہے، پتہ نہیں اس کے بعد میری زندگی ہو نہ ہو، کوئی حادثہ پیش آ جائے، ایک چند سیکنڈ میں کچھ ایسے معاملات آ جائے کہ روح پرواز کر جائے، تو یہ رمضان، آخری رمضان زندگی کا، سوچ کر کے عبادت کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے اور کوشش کرنا ہے کہ ہر مسلمان کو یاد کرنا ہے دعا میں، سب کی خیر و برکت کے لیے، زندگی اور صحت کے لیے، اچھے اعمال کے لیے، اچھے راستے اور اچھے دین پہ چلنے کے لیے دعا کرنا ہے اللہ پاک سے۔ میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہے تو مجھے معاف کر دیجیے گا اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی۔ اور بہت لمبی ویڈیو ہو گئی، انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، کہتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی۔ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی ہے تو پلیز دیکھ لیجیے گا، کوئی بات نہیں، اللہ اور ایمان کی باتیں سننا ثواب کا کام ہے، نفل نماز اور نفل روزے جیسا ثواب ہوتا ہے، تو ضرور سن لیجیے گا۔ اور ہاں، یہ ویڈیو رات میں بنا رہی ہوں آپ لوگوں کے لیے، تو اس کے لیے ایک لائک اور شیئر اور سبسکرائب تو بنتا ہے نا، تو ضرور اپنے دوست پیاری ناظرین کو سپورٹ کرنے کے لیے سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ آپ کو ویڈیو کیسا لگا تو کمنٹ میں بھی ضرور بتائیے گا، اور یہ ساری لسٹ کیسی لگی آپ کو، میرے جو بھی نوٹ بک میں جو میں نے رمضان کے حوالے سے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، اس کو رکھا ہے، تو یہ کیسی لگی آپ کو، اور اس پہ آپ کو کیا اچھا لگا، اس میں، اس لائن میں کیا بہتر لگا اور کیا اور ہونا چاہیے، یہ ضرور بتائیے گا۔ اور آپ لوگوں کا خاص کیا پروگرام ہے رمضان کے حوالے سے، آپ لوگ کیا کرنے والے ہو، یہ بھی ضرور بتائیے گا، تاکہ میں بھی اسے اپنی زندگی میں، اپنے رمضان کے آنے والے روٹین میں فالو کر سکوں، ایکسیپٹ کر سکوں، تو یہ ضرور کیجیے گا۔ کامنٹ کے ذریعے اپنی رائے دیجیے گا، اپنی باتیں رکھیے گا، اپنی محبت اور پیار دیجیے گا، اپنا سپورٹ دیجیے گا۔ تو اب مجھے لگتا ہے کہ اب اذان ہونے والی ہے، تو میں پھر چلتی ہوں نماز کے لیے، پھر ملوں گی آپ سے یقیناً بہتر ویڈیو میں، بہتر الفاظ کے ساتھ اور بہتر دین کی باتوں کے ساتھ، محبت، خلوص اور نیت کے ساتھ اور بہتر ایمان کی باتوں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے ناظرین کو۔ اللہ حافظ۔